अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के स्टूडियोज़ में खुशामदीद। मेरा नाम है उसामा बिन उबैद। हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़ें और आपको बताएं कि सूबों की तादाद बढ़ाना नागुज़ीर हो चुका। हुकूमत की हर पॉलिसी आने वाली नस्लों को मुतासर करती है। किसी हुकूमत ने लोकल गवर्नमेंट की तश्कील में दिलचस्पी नहीं ली। हर डिवीजन को सूबा बनाना चाहिए। छोटी हुकूमत के काम आवाम को नजर भी आएंगे। चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियाँ आमिर महमूद का पाकिस्तान की निजी यूनिवर्सिटीज़ की नुमाइंदा तंजीम एपसैप के ज़ेर एहतमाम सेमिनार से खिताब। बोले, कराची की बंदरगाह आदि दुनिया को सहूलत फराहम कर सकती थी, मगर ऐसा ना हो सका। जापान 2 एटम बम खाकर भी दुनिया की बड़ी मुआशी ताकत बनकर सामने आया। हम अपनी बरामदात में इजाफा और दरामदात में कमी न कर सके। कोई जनूबी पंजाब सूबा बनना नहीं चाहता। वहाँ पे बहावलपुर सूबा बनना चाहता है। जो पुरानी स्टेट है वो कहता है जी हमारा स्टेटस आप वापस बहाल करें, हमें जैसी हमारी स्टेट थी वैसा आप सूबा बना दें। मुल्तान अलग सूबा बनना चाहता है। ये एक सी पोर्ट है और इसके पीछे इतनी बड़ी दुनिया लैंड लॉक्ड है। तो कराची था जो इस आधी दुनिया को सर्व कर सकता था, लेकिन हमने जो उसका हाल कर दिया वो तो हमने तो रहने के काबिल भी उसको अनफॉर्चुनेटली नहीं छोड़ा। लेकिन आज भी अगर आप उसको प्रोविंस बना दें तो उस शहर के अंदर ये पोटेंशियल आज भी है कि वो तरक्की करेगा। तो हम ये प्रपोज़ कर रहे हैं कि आप हर डिवीज़न को प्रोविंस बना दें। पहले अदवार में बादशाह खुशहाल और अवाम बदहाल थी। दुनिया में जहां बादशाहत रह गई वो भी जमहूरियत की पासदारी कर रहे हैं। स्टेट बनाने का मकसद लोगों की फलाह बहबूद होना चाहिए। मौके पैदा करना, बिजनेस को फ़रोग़ देना हुकूमत का काम है। चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियाँ आमिर महमूद का एपसैप सेमिनार से खिताब। बोले, गली महल्ले के मसाइल हल करने के लिए लोकल गवर्नमेंट है। हम लोकल गवर्नमेंट के वजूद से महरूम हैं। पंजाब और बलोचिस्तान में लोकल गवर्नमेंट नहीं, कभी बनती है कभी टूटती है। गवर्नमेंट है जो डील कर रही है और नीचे उसने सब नेशनल एंटिटीज़ बना दी हैं जो आपके मसाइल को, हमारे मसाइल को देख रही हैं, जो लॉ एंड ऑर्डर को देख रही हैं, जो सफाई को देख रही हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर को देख रही हैं, जो इंसाफ के निज़ाम को देख रही हैं। हर वो चीज़ जो डायरेक्टली हमें अफेक्ट करती है वो ये सब नेशनल एंटिटीज़ जो हैं ये इनकी ज़िम्मेदारी है, ये देखते हैं। उनमें से कुछ ने लोकल गवर्नमेंट्स बना दी हैं जो डायरेक्टली हमारे गली मोहल्ले के मसलों को देखती हैं। कुछ ने नहीं बनाई। हमारे आइन में ये लिखा है कि ये बनेगी, लेकिन नहीं बनी। अभी भी सिंध में कुछ ना कुछ है, केपी में कुछ ना कुछ बनी हुई है जिनके पास कोई उनके आइन में लिखे हुए जो इख्तियार हैं वो तो नहीं है, लेकिन बनी हुई है। पंजाब और बलूचिस्तान में नहीं बनी हुई। कभी बनती हैं फिर टूट जाती हैं, फिर कभी बनती नहीं है। वापस आएंगे। पंजाब फूड अथॉरिटी का माली साल 2025-26 का 7 अरब 70 करोड़ रुपए का बजट मंजूर। PFA मिलावट माफिया की सजा ब्याज बढ़ाने की मंजूरी। जुर्म साबित होने पर 5 साल से बढ़ाकर 10 साल सजा करने की मंजूरी। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के मुताबिक ऑपरेशन की मद में 1 अरब 80 करोड़ रुपए मुख्तस, जबकि स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम में 50 से ज़्यादा स्कूलों में मुहिम चलाने की मंजूरी दी गई है। पंजाब फूड अथॉरिटी का माली साल 2025-26 का 7 अरब 70 करोड़ रुपए का बजट मंजूर। PFA मिलावट माफिया की सजा म्याद बढ़ाने की मंजूरी। जुर्म साबित होने पर 5 साल से बढ़ाकर 10 साल सजा करने की मंजूरी। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मुताबिक ऑपरेशनल की मद में 1 अरब 80 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं, जबकि स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम में 50 से ज़्यादा स्कूल्स में मुहिम चलाने की मंजूरी दे दी गई है। जुर्म साबित होने पर 5 साल से बढ़ाकर 10 साल सजा करने की मंजूरी है। इमरान अकबर से मज़ीद जानते हैं। इमरान, बताइए। देखिए, पंजाब फूड अथॉरिटी ने माली साल 2025-26 का 7 अरब 70 करोड़ रुपए से मालियत का बजट मंजूर कर लिया है। इस वजह से PFA मिलावट माफिया की सजा मियाद बढ़ाने की मंजूरी दे दी गई है बजट इजलास में, जिसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने यह मंजूरी दी है। जुर्म साबित होने पर 5 साल से बढ़ाकर 10 साल सजा करने की भी मंजूरी दी गई है। और इस वजह से PFA कवानीन में नई सजा जजा तरामीम के लिए समरी वज़ीर आला पंजाब को भिजवाने के लिए भी मंजूरी दी गई है। इस वजह से बजट इजलास में समरी कैबिनेट कमेटी को भिजवाने की भी मंजूरी दे दी गई है। इसी तरह बजट इजलास में
स्लाटर हाउसेस में गोश्त की क्वालिटी के लिए रेगुलेशंस की भी मंजूरी दी गई है। फूड अथॉरिटी इजलास में जो है वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने ये बाकायदा मंजूरी दी है। 3.5 अरब का बजट गैर तरक्याती रखा गया है। ऑपरेशन की मद में 1 अरब 80 करोड़ जबकि 50 करोड़ फूड अथॉरिटी बिल्डिंग के लिए रखे गए हैं। इसी तरह 94 वेटनरी स्पेशलिस्ट की भर्ती की मंजूरी दी गई है। मीट एंड मिल्क टास्क फोर्स के लिए क्याम की भी मंजूरी बजट इजलास में दी गई है। दूध और दही की चेकिंग के लिए नई कमेटियों की मंजूरी भी दे दी गई है। स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम में आगाही मुहिम चलाने के लिए 50 से ज्यादा स्कूल्स में जो है मुहिम चलाने की मंजूरी दी गई है। 10,66,986 इंस्ट्रक्शन की गई बजट इजलास में बताया गया, जिसमें 3,164 फूड पॉइंट्स बंद किए गए। 1,094 फूड पॉइंट बिजनेस को जुर्माने आयद किए गए। 1 अरब 31 करोड़ रुपए जुर्माने की मद में मसूल हुए। बजट इजलास में बाकायदा तौर पर 4,12,592 फूड पॉइंट्स को इस्लाही नोटिस जारी करने के हवाले से भी बताया गया, जिसमें बाकायदा ये मंजूरी दी गई है। सेक्रेटरी प्राइस कंट्रोल डॉक्टर एहसान भुट्टा ने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स 14 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मेंबरान ने फूड अथॉरिटी की कारकर्दगी को सराहा है। इस वजह से बजट इजलास हुआ, जिसमें बजट इजलास में 2025-26 के बजट की बाकायदा मंजूरी दी गई है। 7 अरब 70 करोड़ रुपए से मालियत का बजट मंजूर किया गया है। नए कवानीन की तरमीम के लिए जो है समरी तैयार की गई है, जो कि आगे वज़ीर आला पंजाब और कैबिनेट कमेटी को भिजवाने की भी मंजूरी बाकायदा तौर पर दे दी गई है। इसी साल जो है जुर्म साबित होने पर 5 साल से बढ़ाकर 10 साल सजा करने की मंजूरी सामने आई है। जी, आपका शुक्रिया इमरान। मांगा मंडी और गुरुद्वारा में दरिया रावी में आने वाले सैलाब की तबाहकारियाँ, नानो डोगर खान की झुग्गियाँ और मांगा हठार के मुनहिक्का इलाकों में दरिया रावी के दोनों अतराफ में सैकड़ों एकड़ रकबा ज़ेर-ए-आब आ गया। मुतासरा शहरियों का कहना है कि हमारा सब कुछ तबाह हो गया, ज़िले इंतज़ामिया ने हमारे साथ कोई रब्ता नहीं किया। अताउल्ला से मज़ीद जानते हैं। अताउल्ला बताइए। जी बिल्कुल, सुंदर और मांगा मंडी के नवाही में दरियाए रावी में आने वाले सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। नानो डोगर खान के झुग्गियां और मांगा थाड़ के मलाका इलाकों में दरियाए रावी के दोनों तरफ में सैकड़ों एकड़ रकबा ज़ेर आब आ चुका है, जिससे करोड़ों रुपए की फसलें और सब्जियां तबाह हो गई हैं। नानो डोगर के मकीनों का कहना है कि हमारा सब कुछ तबाह हो गया है। अपने घरों को बचाने के लिए अपनी मदद अपने तहत हम यहाँ पे मामूल के मुताबिक बांध रहे हैं, लेकिन जिला इंतजामिया ने अभी तक हमसे कोई रास्ता नहीं किया। नानो डोगर के मकामी पानी की सतह बुलंद हो रही है, जिस पर खदशा जाहिर किया जा रहा है कि अपनी मदद आपके तहत बांधा गया है। इस इलाका में किन्होंने वज़ीर पंजाब मरीम नवाज से फौरी नोटिस का मुतालबा किया है। जी, आपका बहुत शुक्रिया था। LDA गवर्निंग बॉडी का रवां साल का चौथा इजलास मुख्तलिफ एजेंडे मंजूरी के लिए पेश। LDA और टीपा का साल 2025-26 का बजट मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। इजलास की सदारत वाइस चेयरमैन LDA मियां मरगूब अहमद ने की है। ये मनाजर भी आप देख सकते हैं। LDA गवर्निंग बॉडी का रवां साल चौथा इजलास मुख्तलिफ एजेंडे मंजूरी के लिए पेश किए गए हैं, जबकि LDA और टीपा का साल 2025-26 का बजट मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। इजलास की सदारत वाइस चेयरमैन LDA मियां मरगूब अहमद ने की है। इजलास के मनाजर आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। इजलास की सदारत वाइस चेयरमैन LDA मियां मरगूब अहमद ने की और LDA गवर्निंग बॉडी का ये रवां साल का चौथा इजलास है और इस हवाले से LDA रीशेपिंग लाहौर के हवाले से बातचीत की गई और मुख्तलिफ एजेंडे मंजूर किए गए और इस हवाले से DG की जानिब से भी ये तमाम इक़दामात बारे बताया गया मियां मरगूब अहमद को। वफाकी वज़ीर अब्दुल अलीम खान के इंतखाबी हल्के में एक और मनसूबा तकमील की जानिब गामजन। 4 गर्ल्स स्कूलों की अपग्रेडेशन, नए ब्लॉक्स की तामीर शुरू। मिडिल स्कूल की हाई स्कूल तक अपग्रेडेशन के साथ साथ नई तामीर और ताज़ीन और आइश का काम होगा। कोआर्डिनेटर NN 117 में मियाँ खालिद महमूद और मियाँ जुनैद जुल्फ़िकार का स्कूलों का दौरा, काम की रफ्तार और तामीराती मंजूरी का जायज़ा लिया गया। हमजा खुर्शीद से मज़ीद जानते हैं। बताइए हमजा। ने 117 में 4 स्कूलों की अपग्रेडेशन में ब्लॉक्स की तामीर शुरू कर दी गई है, जबकि वफाकी वज़ीर अब्दुल अलीम खान के इंतखाबी हल्के में एक और तरक्याती मनसूबा तकमील को गामजन है। जबकि मैं बताता चलूँ तो मिडिल स्कूल्स की हाई स्कूल तक अपग्रेडेशन के साथ साथ नई तामीर और ताज़ीन और आइश का काम किया जाएगा। जबकि शादरा में गवर्नमेंट गर्ल्स एलिमेंट्री स्कूल वुमेन फैक्ट्री की अपग्रेडेशन की जाएगी, जबकि गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल मुस्लिम कॉलोनी गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल मिडिल स्कूल दहेज की भी अपग्रेडेशन की जाएगी। जबकि इस मौका पर जो कोऑर्डिनेटर ने 117 में मियाँ खालिद महमूद और मियाँ जुनैद जुल्फ़िकार का स्कूलों का दौरा हुआ है, जबकि काम की रफ्तार और तामीराती मटीरियल का जायजा काम वक्त
تکمیل کی بھی جو ہے وہ ہدایات پاس کی گئی ہیں، جبکہ حمزہ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ چیئرمین استحقاق کمیٹی سمیع اللہ خان کی زیر صدارت اجلاس غضنفر عباس نے ڈائریکٹر نارتھ زون کی بدسلوکی سے متعلق تحریک استحقاق پیش کی۔ کمیٹی کی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ادائیگی جلد از جلد ڈیجیٹل کرنے کی ہدایت۔ قاضی احمد سعید نے پولیس کی بدسلوکی سے متعلق تحریک استحقاق پیش کی ہے۔ تحریک استحقاق بارے آپ کو بتا رہے ہیں چیئرمین استحقاق کمیٹی سمیع اللہ خان کی زیر صدارت اجلاس غضنفر عباس نے ڈائریکٹر نارتھ زون کی بدسلوکی سے متعلق تحریک استحقاق پیش کی۔ مزید جانتے ہیں حمزہ خورشید۔ حمزہ بتائیے اس بارے۔ پنجاب اسمبلی میں استحقاق کمیٹی نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ادائیگی جلد از جلد ڈیجیٹل کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ پنجاب اسمبلی میں استحقاق کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس چیئرمین کمیٹی سمیع اللہ خان کی صدارت ہوا، جبکہ غضنفر عباس نے ڈائریکٹر نارتھ زون کی بدسلوکی کے متعلق جو ہے طریقے استحقاق پیش کی تھی، جس میں ضلع افسران اپنے متعلقہ اراکین سے ملاقات بھی یقینی بنایا۔ کمیٹی کے سیکرٹری بے نظیر اس بارے اپڈیٹ لیں گے۔ چیئرمین استحقاق کمیٹی سمیع اللہ خان کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ غضنفر عباس نے ڈائریکٹر نارتھ زون کی بدسلوکی سے متعلق تحریک استحقاق پیش کی۔ کمیٹی کی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ادائیگی جلد از جلد ڈیجیٹل کرنے کی ہدایت۔ قاضی احمد سعید نے پولیس کی بدسلوکی سے متعلق تحریک استحقاق پیش کی ہے۔ تحریک استحقاق پیش کی گئی ہے بدسلوکی سے متعلق، اور اس بارے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ مناظر بھی آپ ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ پنجاب اسمبلی میں سینیٹر اعجاز چودھری کی نااہلی کے بعد خالی نشست کا معاملہ۔ تحریک انصاف نے سینٹ کی خالی نشست پر اعجاز چودھری کی اہلیہ کو ٹکٹ جاری کر دیا ہے۔ پنجاب میں پی ٹی آئی کو 100 کے قریب اراکین کی حمایت حاصل ہے۔ حمزہ خورشید سے مزید جانتے ہیں۔ حمزہ بتائیے۔ پنجاب اسمبلی میں سینیٹر اعجاز چودھری کی نااہلی کے بعد خالی ہونے والی نشست کا یہ معاملہ ہے۔ سینٹ کی خالی نشست پر تحریک انصاف نے اعجاز چودھری کی اہلیہ کو ٹکٹ جاری کر دیا ہے۔ پنجاب اسمبلی میں سلمہ اعجاز پی ٹی آئی کی جانب سے امیدوار ہوں گی، جبکہ پنجاب میں پی ٹی آئی کو 100 کے قریب ارکان کی حمایت حاصل ہے، جبکہ یہ سیٹ جو ہے وہ اعجاز چودھری کو سزا کے بعد خالی کی گئی ہے۔ سیشن کورٹ میں ویڈیوز میں جوئے کو پروموٹ کرنے کا معاملہ۔ یوٹیوبر ڈکی بھائی کی اہلیہ اروب جتوئی کی ضمانت منظور کر لے گی۔ عدالت نے اروب جتوئی کو 30 اگست تک گرفتار کرنے سے روک دیا۔ اروب جتوئی کو شامل تفتیش ہونے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں سیشن کورٹ میں ویڈیوز میں جوئے کو پروموٹ کرنے کا یہ معاملہ ہے۔ یوٹیوبر ڈکی بھائی کی اہلیہ اروب جتوئی کی ضمانت منظور کر لے گی۔ عدالت نے اروب جتوئی کو 30 اگست تک گرفتار کرنے سے روک دیا۔ اروب جتوئی کو شامل تفتیش ہونے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ شامل تفتیش ہونے کا حکم۔ سیشن کورٹ میں ویڈیوز میں جوئے کو پروموٹ کرنے کا معاملہ۔ یوٹیوبر ڈکی بھائی کی اہلیہ اروب جتوئی کی ضمانت منظور کر لے گی۔ عدالت نے اروب جتوئی کو 30 اگست تک گرفتار کرنے سے روک دیا ہے۔ اروب جتوئی کو شامل تفتیش ہونے کا حکم دیا گیا۔ آئی سی سی نے T20 رینکنگ جاری کر دی۔ بلے بازوں میں بھارت کے ابھیشیک شرما کی پہلی پوزیشن برقرار۔ انگلینڈ کے جوز بٹلر کی ایک درجہ بہتری، چوتھے نمبر پر آگے۔ جنوبی افریقہ کے ڈیوڈ البریس 9 درجے چھلانگ کے بعد 13ویں نمبر پر آگے۔ باؤلنگ میں نیوزی لینڈ کے جیکب ڈیفی کی پہلی پوزیشن برقرار۔ پاکستان کے 45ویں نمبر پر آ چکے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ آئی سی سی نے T20 رینکنگ جاری کر دی ہے۔ بلے بازوں میں بھارت کے ابھیشیک شرما کی پہلی پوزیشن برقرار ہے۔ انگلینڈ کے جوز بٹلر کی ایک درجے بہتری، چوتھے نمبر پر آگے۔ جنوبی افریقہ کے جوالج بریس 9 درجے چھلانگ کے بعد 13ویں نمبر پر آگے۔ باؤلنگ میں نیوزی لینڈ کے جیکب ڈیفی پہلی پوزیشن پر برقرار ہے۔ پاکستان کے ابرار احمد 18 درجے ترقی کے بعد 45ویں نمبر پر آ چکے ہیں۔ محمد اسامہ سے مزید جانتے ہیں۔ بتائیے اسامہ۔ بالکل، آئی سی سی نے T20 پلیئرز کی رینکنگ جاری کی ہے۔ T20 بیٹرز کی رینکنگ میں بھارت کے ابھیشیک شرما کی پہلی پوزیشن برقرار ہے۔ انگلینڈ کے جوز بٹلر ایک درجہ بہتری کے بعد چوتھے نمبر پر آ چکے ہیں۔ ساؤتھ افریقہ کے ڈیوڈ برین جو ہے وہ 9 درجے چھلانگ کے بعد 18ویں پوزیشن پر۔ آسٹریلیا کے میچل مارش 4 درجے بہتری کے بعد 25ویں نمبر پر پہنچ گئے۔ آسٹریلیا کے گلین میکسویل 10 درجہ بہتری کے بعد 30ویں پوزیشن پر ہیں، جبکہ آئی سی سی T20 بالرز کی رینکنگ میں نیوزی لینڈ کی جیکب ڈیفی کی پہلی پوزیشن برقرار ہے۔ آسٹریلیا کے نیتن ایلس 8 درجے بہتری کے بعد 9ویں نمبر پر۔ آسٹریلیا کے جوش ہیزلوڈ 2 درجہ بہتری کے بعد 18ویں پوزیشن پر موجود ہیں۔ آئی سی سی T20 آل راؤنڈر رینکنگ میں بھارت کے ہردک پانڈیا کی پہلی پوزیشن برقرار ہے۔ ساؤتھ افریقہ کے ایڈن مارکرم 3 درجہ بہتری کے بعد 10ویں نمبر پر۔ گلین میکسویل 2 درجہ بہتری کے بعد 14ویں پوزیشن پر ہیں، اور پاکستان کے ابرار احمد واحد ہیں جو 18 درجے ترقی کے بعد 45ویں پوزیشن پر موجود ہیں۔ جی آپ کا شکریہ اسامہ۔ واپس آئیں گے ایک شارٹ بریک۔ کی اہم اور مرکزی شاہراہ ایم ایم عالم روڈ کی ریماڈلنگ کا منصوبہ 7 سال سے التوا کا شکار۔ ایم ایم عالم روڈ کی ریماڈلنگ کو سسٹینیبل ماڈل میں شامل کرنے کا فیصلہ
ایم ایم عالم روڈ گلبرگ کی ریماڈلنگ کا کام 6 ماہ کے عرصہ میں مکمل کیا جائے گا۔ روڈ کی ریماڈلنگ کے لیے 1 ارب 23 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا۔ زین العابدین سے مزید جانتے ہیں، بتائیے زین۔ زین سے اس بارے اپڈیٹ لیں گے۔ لاہور کی اہم اور مرکزی شاہراہ ایم ایم عالم روڈ کی ریماڈلنگ کا منصوبہ ہے۔ 7 سال سے التوا کا شکار ایم ایم عالم روڈ کی ریماڈلنگ کو سسٹینیبل ماڈل میں شامل کرنے کا فیصلہ۔ ایم ایم عالم روڈ گلبرگ کی ریماڈلنگ کا کام 6 ماہ کے عرصے میں مکمل کیا جائے گا۔ زین العابدین سے مزید جانتے ہیں، بتائیے زین۔ لاہور کی اہم اور مرکزی شاہراہ ایم ایم عالم روڈ کی ری مولڈنگ کا منصوبہ ایک مرتبہ پھر تیار کر لیا گیا ہے۔ 7 سال سے التوا کا شکار ایم ایم عالم روڈ کی ری مولڈنگ کو اب ایل ڈی اے کے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ماڈل میں شامل کیا گیا ہے۔ ایم ایم عالم روڈ گلبرگ کی ری مولڈنگ کا کام 6 ماہ کے عرصہ میں مکمل کیا جائے گا اور ری مولڈنگ کے لیے 1 ارب 23 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ موجودہ صورتحال میں ایم ایم عالم پر پارکنگ اور پیدل چلنے والوں کے لیے سہولت میسر نہیں ہے، جبکہ ری ماڈلنگ پلان میں اس سڑک کو لوگوں کے لیے پرکشش بنایا جائے گا۔ پلان کے تحت ایم ایم عالم روڈ پر تمام الیکٹریسٹی تاروں اور کھمبوں کو زیر زمین کیا جائے گا۔ پروجیکٹ کے تحت پہلی بار ایم ایم عالم روڈ پر سائیکلسٹ کی سہولت کے لیے ایک علیحدہ لین بھی بنائی جائے گی۔ پیدل چلنے والوں کے لیے واک ویز اور ان کی خوبصورتی بھی پروجیکٹ کا حصہ، سڑکوں کی بحالی اور پارکنگ کی سہولت کو یقینی بنایا جائے گا۔ اس کے علاوہ ٹریفک اور روڈ سیفٹی فرنیچر کی تنصیب بھی کی جائے گی۔ ایل ڈی اے گورننگ باڈی سے دوبارہ ایم ایم عالم روڈ ری ماڈلنگ کی منظوری لی جائے گی۔ آپ کا شکریہ زین۔ مغل پورہ عثمان آباد میں واٹر فلٹریشن پلانٹ سالوں سے بند، اہل علاقہ پینے کے صاف پانی سے محروم، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، تعفن پھیلنے سے مکین اذیت میں مبتلا۔ متعلقہ آفیسر سے مسئلہ فوری حل کروانے کی اپیل۔ عبدالرحمان سے مزید جانتے ہیں، بتائیے عبدالرحمان۔ جی بالکل، واٹر فلٹریشن پلانٹ کی خرابی، علاقہ مکین متعدد بیماریوں میں مبتلا، بچے بڑے بزرگ تقریباً پیٹ کی بیماریوں سے بیمار ہو کر اسپتال پہنچ رہے ہیں۔ میں اس وقت مغل پورہ عثمان آباد کے علاقے میں موجود ہوں، جہاں کا واٹر فلٹریشن پلانٹ کئی سالوں سے خراب ہے اور ابھی تک کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہے۔ علاقہ مکی سخت پریشانی میں مبتلا ہے کیونکہ صاف پانی کی جو سہولیات ہیں اس سے محروم ہے۔ دور دراز کے علاقوں سے پانی لے کر آنا پڑتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ گندا پانی پینے کی وجہ سے پیٹ کی اور دیگر بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ ہمارے ساتھ اس رہائشی موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بتائیے گا، کب سے یہ واٹر فلٹریشن پلانٹ خراب ہے اور اس کی خرابی کی وجہ سے جو پینے کی صاف پانی کی سہولیات سے آپ لوگ محروم ہو رہے ہیں، اس کے کیا نتائج ہو رہے ہیں؟ جی میں اس وقت عثمان آباد مغل پورہ لاہور UC 120 میں کھڑا ہوں۔ یہ وارڈ نمبر 2 ہے۔ یہ لاہور HD والے پہلے بھی آئے تھے، اب بھی آئے ہیں، تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ ہمارا فلٹر پلانٹ صحیح ہوگا۔ یہ فلٹر پلانٹ 2 سال سے خراب پڑا ہوا ہے، تو لہٰذا ہم اپنے وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحب سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں، پہلے بھی ہم نے ریکویسٹ کی تھی کہ ہمارا یہ فلٹر پلانٹ صحیح کرا دیں۔ کیوں کہ ہمارے اس علاقے میں صرف یہی ایک فلٹر پلانٹ ہے جو ایٹومیٹک چلتا ہے، جیسے ٹیوب ویل چلتا ہے ویسے یہ فلٹر پلانٹ آن ہو جاتا ہے۔ آپ کی بڑی مہربانی، ہمارے یہ جو فلٹر پلانٹ صحیح کرا دیں گے۔ جی بالکل، اس وقت جو علاقہ مکی ہیں، جو یہاں کے رہائشی ہیں، ان کا کہنا ہے کہ یہ واٹر فلٹریشن پلانٹ کی خرابی کی وجہ سے لوگ یہاں گندا پانی پی رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہیپاٹائٹس C کی جو بیماری ہے وہ اس وقت عروج پر ہے، اور یہاں اس سے ایک ڈیتھ بھی ہو چکی ہے، جس کا 2 سے 3 دن پہلے جنازہ بھی یہاں کروایا گیا ہے۔ بچوں اور بڑوں اور بزرگوں سے پر مشتمل یہ آبادی پینے کے واحد فلٹریشن پلانٹ کی سہولیات سے محروم ہے۔ انتظامیہ سے اپیل کی جا رہی ہے کہ خدارہ جلد از جلد اس کی مرمت کی جائے اور اس کو فعال کیا جائے۔ جی آپ کا شکریہ۔ منشیات اسمگلنگ کے خلاف ANF کا کریک ڈاؤن جاری، 6 کارروائیوں کے دوران خاتون سمیت 4 ملزمان گرفتار، 3 کروڑ 60 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی منشیات برآمد۔ لاہور ایئرپورٹ پر نیوزی لینڈ بھیجے جانے والے پارسل سے 9 کلو سے زائد آئس برآمد ہوئی۔ محمد علی سے مزید جانتے ہیں، بتائیے علی۔ جی ANF نے 6 کارروائیوں کے دوران خاتون سمیت 4 ملزمان کو گرفتار کیا، جس میں لاہور ایئرپورٹ کارگو شیڈ میں نیوزی لینڈ بھیجے جانے والے پارسل سے کپڑوں میں جذب شدہ 10 کلو کے قریب آئس برآمد کی گئی ہے۔ موٹر وے ٹول پلازا کے قریب مسافر خاتون کے قبضے سے 7.5 کلو چرس برآمد کی گئی ہے۔ اسی طرح مختلف کارروائیوں میں 6 کلو گرام چرس، اسی طرح ایک اور کارروائی گجرانوالے کے قریب کی گئی ہے، 5 کلو گرام چرس اور آئس برآمد، 2 ملزمان اریسٹ، اور دیگر صوبوں میں 40 کلو 800 گرام چرس برآمد کر کے شراب کی 20 بوتلیں، اور اسی طرح ایک اور کارروائی میں 20 کلو گرام ہیروئن برآمد کی گئی۔ کروڑوں روپے مالیت کی ہیروئن اور چرس برآمد کر کے ملزمان کو نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا اور ان کے سہولت کاروں کی گرفتاری کے حوالے سے
AMF और दीगर सिक्योरिटी इदारे छापे मार रहे हैं जी। आपका शुक्रिया अली। आजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की पुलिस मुलाजमीन और उनके अहल खाना से मुलाकात। आजी पंजाब ने पुलिस मुलाजमीन के मसाइल सुने, फौरी रिलीफ के अहकामात भी जारी किए। सब इंस्पेक्टर कलीमुल्लाह की प्रमोशन की दरख्वास्त पर DIG एस्टेब्लिशमेंट 1 को रिलीफ की हिदायत भी जारी की गई है। और ये मनाजर भी आप देख सकते हैं कि पुलिस मुलाजमीन के मसाइल सुने गए हैं, फौरी रिलीफ के अहकामात भी जारी किए गए हैं। आजी पंजाब स्पाह की फलाह के लिए एक्टिव नज़र आते हैं और इस हवाले से अभी इक़दाम किए जा रहे हैं और इस हवाले से ये मनाजर भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। आपको बताएं कि आजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का पुलिस मुलाजमीन और उनके अहल खाना से मुलाकात। आजी पंजाब ने पुलिस मुलाजमीन के मसाइल सुने, फौरी रिलीफ के लिए अहकामात जारी किए। सब इंस्पेक्टर कलीमुल्लाह की प्रमोशन की दरख्वास्त पर DIG एस्टेब्लिशमेंट 1 को रिलीफ की हिदायत भी जारी की है। रिलीफ की हिदायत जारी की गई है आईजी पंजाब की जानिब से और आईजी पंजाब ने पुलिस मुलाजमीन के मसाइल सुने हैं, फौरी रिलीफ के अहकामात भी जारी किए हैं। फूड इंडस्ट्री में बेहतरी पंजाब फूड अथॉरिटी का आज़म। पंजाब फूड अथॉरिटी और 18वीं फूड एशिया इंटरनेशनल एक्सपो हवाले से MOU पर दस्तखत। फूड एशिया एक्सपो में चीन, तुर्किया, ईरान की फूड इंडस्ट्री भी हिस्सा लेगी। DG फूड अथॉरिटी आसिम जावेद कहते हैं कि हलाल मीट की एक्सपोर्ट, डेयरी एशिया के मेयार में बेहतरी के हवाले से कॉन्फ्रेंस भी होगी। आपको बताएं कि फूड इंडस्ट्री में बेहतरी पंजाब फूड अथॉरिटी का आज़म है। पंजाब फूड अथॉरिटी और 18वीं फूड एशिया इंटरनेशनल एक्सपो हवाले से MOU पर दस्तखत। फूड एशिया एक्सपो में चीन, तुर्किया, ईरान की फूड इंडस्ट्री भी हिस्सा लेगी। DG फूड अथॉरिटी आसिम जावेद कहते हैं हलाल मीट की एक्सपोर्ट, डेयरी एशिया के मेयार में बेहतरी के हवाले से कॉन्फ्रेंस भी होगी। MOU पर दस्तखत किए गए हैं, उस बारे आपको बता रहे हैं कि पंजाब फूड अथॉरिटी और 18वीं फूड एशिया इंटरनेशनल एक्सपो के हवाले से MOU पर दस्तखत हुए हैं। सेक्रेटरी प्राइस कंट्रोल डॉक्टर एहसान भुट्टा की ज़ेर सदारत इजलास में सुबह भर में चीनी की सप्लाई का जायज़ा लिया गया। कैन कमिश्नर पंजाब ने चीनी स्टॉक की तफसीलात बारे आगाह किया। ब्रीफिंग में बताया गया कि गुज़िश्ता 2 रोज़ में आम मार्केट और सनती इस्तेमाल के लिए 3,81,518 मैट्रिक टन चीनी फराहम की जा चुकी। मार्केट में 5 रोज़ स्पेशल रिलीफ के बाद 175 रुपये किलो चीनी फ़रोख्त हो रही है। आपको बता रहे हैं कि सेक्रेटरी प्राइस कंट्रोल डॉक्टर एहसान भुट्टा की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इजलास में सुबह भर में चीनी की सप्लाई का जायज़ा लिया गया। कैन कमिश्नर पंजाब ने चीनी स्टॉक की तफसीलात बारे आगाह किया। तब ब्रीफिंग में बताया गया कि गुज़िश्ता 2 रोज़ में आम मार्केट और सनती इस्तेमाल के लिए 3,81,518 मैट्रिक टन चीनी फराहम की जा चुकी है। मार्केट में 5 रोज़ स्पेशल रिलीफ के बाद 175 रुपये किलो चीनी फ़रोख्त हो रही है और इस हवाले से ये मनाजर भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। आपको बताएं कि चीनी के हवाले से इक़दाम किए जा रहे हैं और सेक्रेटरी प्राइस कंट्रोल डॉक्टर एहसान भुट्टा की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है। इजलास में सुबह भर में चीनी की सप्लाई का जायज़ा भी लिया गया है। कैन कमिश्नर पंजाब ने चीनी स्टॉक की तफसीलात बारे आगाह किया। ब्रीफिंग में बताया गया कि गुज़िश्ता 2 रोज़ में आम मार्केट और सनती सार्फिन के लिए 3,81,518 मैट्रिक टन चीनी फराहम की